अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शजा रियाजी और सुनो राउंड अप में आपको खुशामदीद। नाजरीन, बड़े वफूद, बड़े दावे, बड़ी बैठकें और नताइज सिफर, ये है मौजूदा आलमी तनाजुर में हालात व वाक़यात का अक्स। गजा अमन मुआहदे पर जहां दुनिया भर में एक इत्मीनान की कैफियत थी कि अब अमन आएगा और नस्लकुशी रुकेगी, वहीं हमेशा से ये डर था कि नेतन्याहू जैसा जालिम और धोखेबाज क्या इस मुआहदे का पास रखेगा। इसका जवाब तकरीबन हर जी शऊर ने नफी में दिया था और अब ये बात दोबारा हकीकत में बदल चुकी है। आलमी जरीदे अल जजीरा ने हमास दफ्तर से रिपोर्ट करते हुए बताया है कि 10 अक्टूबर के बाद यानी अमन मुआहदा सीज फायर के बाद अब तक इसराइल 80 मरतबा सीज फायर की खिलाफ वर्जी कर चुका है, जिसमें कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक 40 से जायद मरतबा बराह रास्त हमले किए गए हैं, जिनमें अब तक 97 फलस्तीनी मजीद शहीद किए जा चुके हैं, जबकि 230 से जायद जख्मी हैं। वहीं बीबीसी के मुताबिक इतवार के रोज गजा पर फिजाई हमलों के बाद इसराइल ने एक बार फिर जंग बंदी पर अमल दरामद का ऐलान किया है। इससे कबल इसराइली फौज ने दावा किया था कि फिजाई हमले रफा में दहशतगर्दों के खिलाफ किए गए थे। दूसरी जानिब गजा में हस्पताल जराए के मुताबिक ताज़ा इसराइली हमलों में 44 अफराद शहीद हुए हैं। सीज फायर के फौरन बाद 14 अक्टूबर को गजा सिटी में 5 फलस्तीनियों को हलाक किया गया, हालांकि मुआहदा नाफिज हो चुका था। जहां अमन मुआहदे के बाद इन फलस्तीनियों के खून का सवाल इसराइल और नेतन्याहू से बनता है, वहीं अरब और मुस्लिम ममालिक समेत ट्रंप भी इस सवाल से मुंह नहीं फेर सकते कि आखिर जिस तमाम से दुनिया को यह बताया गया कि आपने पीस कायम कराया है, उसका अमल दरामद आखिर क्यों नहीं हो पा रहा। क्या अमेरिका भी नेतन्याहू और इसराइल के सामने बेबस है? एक जानिब गजा इसराइल तनाज़ा दोबारा देखने को मिल रहा है, तो वहीं पाक अफगान झड़पों के बाद कतर और तुर्की की सालिसी से दोनों ममालिक के दरमियान सीज फायर का ऐलान हो चुका है। दोनों मुल्कों में मजीद मुज़ाकरात 25 अक्टूबर को इस्तांबुल में होंगे। अलबत्ता सीज फायर पर इत्तफाक के बावजूद अफगान हुकूमत ने इसमें खामियां निकालते हुए बयान दिया है कि कतर मुआहदे में पाक अफगान बॉर्डर हदूद से मुताल्लिक कुछ तय नहीं पाया है। याद रहे कि ये वही अफगानिस्तान है जो 1947 में क़याम पाकिस्तान के वक्त अक़वाम मुत्तहिदा में वाहिद मुल्क था जिसने पाकिस्तान के वजूद की मुखालफत की थी। लिहाजा ये अफगानिस्तान को सोवियत या अमेरिका के अफगानिस्तान हमलों में पाकिस्तान के किरदार पर गुस्सा है, ये हकीकत पर मबनी नहीं है। अब सवाल यह है कि पाक अफगान सीज फायर और इस बार मुज़ाकरात का अमल क्या देरपा या पायदार अमन के लिए मौजू साबित होगा। वही मशरक़ वस्ती की सूरत हाल और दुनिया भर की गारंटी अगर नेतन्याहू को जाहिरियत से नहीं रोक पा रही, तो उसका असर पूरे खित्ते के अमन पर क्या हो सकता है। इन मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद है साबिक सेक्रेटरी खारजा और चेयरमैन स्नोबर इंस्टीट्यूट एजाज चौधरी साहब। सर, आपको वेलकम करते हैं सुनो राउंड अप में। एजाज साहब, हमारा हमसाया मुस्लिम मुल्क अफगानिस्तान जहां काबिज तालिबान रजीम है और गुज़श्ता तकरीबन 2 हफ्तों से मामलात वहीं पेचीदा हैं और फिर कतर और तुर्की की सालिसी से मुआहदा हो गया है। अब मगर तालिबान का तो ट्रैक रिकॉर्ड है कि वो मुआहदे तो करते हैं, अमल कभी नहीं करते। चाहे वो 2021 का मुआहदा हो, दोहा में भी उन्होंने दुनिया को गारंटीज दी थी कि जी उनकी ज़मीन इस्तेमाल नहीं होगी, मगर बाकायदा दहशतगर्दों के एक्टिव ठिकाने वहां काम कर रहे हैं। इस बार आप क्या समझते हैं, अमल हो पाएगा? जी, आप की इस जो मुशाहिदा है आपका, मैं उससे इत्तेफाक करता हूँ, क्योंकि माजी में भी इन्होंने तकरीबन हमेशा ही ऐसा किया है कि ये अहद करते हैं और फिर बदअहदी करते हैं। ये मुझे नहीं अभी तक समझ आई कि ये ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि जिस इस्लाम के ये दाई हैं और हम सब भी हैं, वहाँ तो अहद कायम रखना बहुत ज़रूरी है। बहरहाल मैं तो ये समझता हूँ कि अब पाकिस्तान ने चूँकि डायलॉग भी रास्ते का इख्तियार किया है, वो भी बहुत अच्छा किया है, करते रहिए, लेकिन आप अपनी सरहदों पर मोहतात रहे, क्योंकि ये टीटीपी को रोकेंगे नहीं और बहाना ये लगाएंगे कि देखें टीटीपी तो हमारे इख्तियार में ही नहीं है, हमें तो पता ही कोई नहीं है, आप हमें बताएं कि कहाँ पे हैं, वहाँ पे हम उनको ख़त्म करेंगे। ख़त्म कोई नहीं करेंगे, ये जाके इतला करेंगे। तो बल्कि ये तो इस हद तक भी चले गए कि जनाब वो पाकिस्तान का ही असल में मसला है। आप उनको रोकते वक्त, जब वो आ रहे हो तब भी रोकें और जब अंदर दाखिल हो जाए तब भी आपका फ़र्ज़ है। तो मैं समझता हूँ कि ऐसे हमसाये के साथ फिर ज़रूरी है कि हम उनको बिल्कुल एक आज़ाद मुल्क की तरह तस्वर करें। वो जो पहले हम माजी में जिस तरीके से हम उनको साथ
तमाम किस्म की मेहरबानियां रवा रखते थे, उसकी बजाय अब उनको कहें कि भाई आप अपने मामलात को खुद संभालें, अपने बॉर्डर को हम महफूज करें, और फिर इनके जो इतने अरसे से जो इनके ऊपर फयाजियां करते रहे हैं, चाहे इनके जो हम वतन रोकने यहाँ पे ठहराने की में, या बंदरगाहों का जो हमारी बंदरगाहों का इस्तेमाल है, या अस्पतालों का या यूनिवर्सिटियों का, इस सारे पर भी मेरे ख्याल में कुछ नज़रसानी करने की ज़रूरत है। बिल्कुल सही। और सर, आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान ने जिस तरह अफगान मुहाजिरीन को यहाँ तकरीबन कुछ 40 साल पनाह दी, कारोबार करने दिया, उन्होंने हमारी बंदरगाहें इस्तेमाल की हैं, अब भी मुल्क भर में ये फैले हुए हैं, क्या उनसे मुतालिक इन तमाम पॉलिसियों पर भी नज़रसानी की ज़रूरत नहीं? क्योंकि इतलात तो है कि उनके स्लीपर सेल्स की भी कि वो पाकिस्तान में काम कर रहे हैं, और अभी अगर हम जिस तालिबान रजीम को हम सेलिब्रेट कर रहे थे, जश्न मना रहे थे 4 साल का, अगर हम उनकी हुकूमत देखें तो उसमें 10,343 दहशतगर्द हमले हुए हैं हमारे ऊपर, जिसमें से हमने 3,844 लाशें उठाई हैं। सो डोंट यू थिंक नाउ इज अ हाई टाइम कि हम जो है अपनी पॉलिसी इस हवाले से भी चेंज करें? जी, आप सही कह रही हैं, क्योंकि जब से ये इक़्तिदार में आए हैं काबुल में, खून रेजी पाकिस्तान में बढ़ गई है, और 2024 तो बिल्कुल ही जिसे कहते हैं पुरानी तमाम हदें फलांग गया था। इस वजह से पाकिस्तान का ये कहना दुरुस्त है कि जनाब अगर आप ये काम नहीं करेंगे तो फिर हम ना सिर्फ ताकत का इस्तेमाल करेंगे अपने खिलाफ जो एलिमेंट्स हैं आपके पास, बल्कि ये जो बाकी जो मामलात हैं जिसमें हम इतनी ज़्यादा आपके लिए काम करते रहे, उस पर भी हम नज़रसानी करेंगे। सिर्फ सवाल ये है कि नज़रसानी कैसे की जाए, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर भी कुछ लोग इनके लिए नरम गोशा रखते हैं। तो चनाचे ज़रूरत इस बात की है कि एक सियासी अमल शुरू किया जाए जिसमें एक इत्तफाक़ राय पैदा किया जाए, तमाम लोगों को ये बात समझाई जाए कि जनाब ये लोग भरोसे के काबिल नहीं हैं, इन लोगों ने पाकिस्तान के अंदर खून बहा रहे हैं और बढ़ाते चले जा रहे हैं, और अब तो इन्होंने वो हदें भी फलांग दी कि हमारे जो दुश्मन मुल्क भारत से भी अब ये जाके जोड़ तोड़ कर रहे हैं, और भारत को ये जगह दे रहे हैं कि वो फिर एक बार फिर पाकिस्तान के खिलाफ अफगानिस्तान की सरजमीन से मुश्किलात पैदा करे। तो चुनाचे अब वाकई एक कोई कंसेंसस बनाने की ज़रूरत है, इत्तेफाक़ राय बनाने की ज़रूरत है, ताकि ये जितने मामलात थे, रिफ्यूजीज़ के मामलात हों या ट्रांजिट ट्रेड और ट्रेड के मामलात हों, इन सब के ऊपर मेरे ख्याल में कोई नए तरीके से नज़र डालनी चाहिए। मिसाल के तौर पर मैं आपको बताऊं कि आप ट्रांजिट ट्रेड में ही देखें कि इनको हमने कई सालों से, ये कई दहाइयों से हमारी बंदरगाहों से इनके लिए सामान जाता था ड्यूटी फ्री, लेकिन वो रास्ते में कहीं गुम हो जाता था, डंप हो जाता था, या जाके खच्चरों के जरिए वापस आ जाता था स्मगलिंग होते। तो गोया पाकिस्तान की जो अपनी इंडस्ट्री थी वो सफर कर रही थी। हमें करना तो ये चाहिए था, मैं समझता हूँ कि आज भी करना चाहिए कि जो आइटम वहां पे आते हैं ट्रांजिट ट्रेड के नाम पर, उस पर उतनी ही ड्यूटी वसूल कर ली जाए जितनी आपके पाकिस्तान के आइटम पे है, ताकि वो चीजें वापस पाकिस्तान में डंप करने का इंसेंटिव ना रहे। बाद में 6 महीने बाद जाके आप अफगानिस्तान की हुकूमत को वो ड्यूटी वापस कर दे कि भाई ये ट्रांजिट ट्रेड की थी। ये तरीका कार होता है, ये तरीका तो नहीं कि भाई हमारी अपनी इंडस्ट्री सफर कर। इस किस्म के मामलात के ऊपर मेरे ख्याल में दोबारा से नजर डालने की। बिल्कुल, क्योंकि ऑब्वियसली एक बहुत बड़ा एक हिस्सा है तिजारत का जो हम उनके साथ करते हैं। सर, आपके ख्याल में बैनुल अक़वामी बरादरी बशमूल अक़वाम मुत्तहिदा, यूरोपीय यूनियन और इस्लामी ताउन तंजीम किस अमली मैकेनिज़्म के ज़रिए ऐसे मुआहिदों की पासदारी को यकीनी बना सकती है? क्या जदीद और पेचीदा दौर में गारंटी के काबिल अमल मुतबादिल मौजूद हैं? देखिए, एक हद तक तो सफारतकारी काम आती है, लेकिन आपको पता है कि जब जारियत बढ़े, देखें ना, हिंदुस्तान आपके पास, भारत आपके खिलाफ 2016 से जारियत कर रहा था, 2016 में, 2019 में, और इस साल फिर जारियत बहुत बड़ी की। जब पहले तो पाकिस्तान सब्र करता रहा, लेकिन इस दफा पाकिस्तान ने जवाब दे दिया। जब जवाब दिया तो आपने देखा कि पाकिस्तान का कद काठ भी ऊंचा हुआ, और हिंदुस्तान को भी उसके लिए अपने खमियाजे सुबकी हुई उसको बहुत। यही चीज अफगानिस्तान पे है। हमने इतना सब्र किया, इतना, जब हमने अब एक्शन लिया है तो एकदम से इन्होंने भी कहा कि जनाब आप सफारतकारी वाले रूट पे आइए, डायलॉग कीजिए, कतर को डालें बीच में, अब सऊदी अरब को डालें, तुर्की को डालें, तो ठीक है, हम ये कहते हैं वो करें। लेकिन जब आप काइनेटिक एक्शन जब तक ना करें, जहरियत को का मुकाबला करने के लिए अपनी इस्तेदाद का मुजाहरा ना करें,
تو اس وقت تک کوئی بندہ پیار سے نہیں مانتا. یہ وہ ویسے بھی پیار سے ماننے والے نہیں ہیں. اس لیے میرے خیال میں دونوں کام کرنا پڑیں گے. اگر یہ یعنی خلاف ورزی کریں گے معاہدے کی تو پاکستان پھر عملی قدم اٹھائے گا. بصورت دیگر سفارت ہے وہ اس پہ ہم قائم رہیں. کیونکہ پاکستان پر تو ہمیشہ یہ پریشر رہا ہے کہ مسلم ہمسایہ ملک ہے، افغانستان کی تاریخ رہی ہے کہ اس نے ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری کی خلاف ورزی کی ہے. اگر دوبارہ ایسی جارحیت کی جاتی ہے تو پاکستان کو حال ہی میں ایک تو عسکری جواب کی طرح ہی ڈیل کرنا چاہیے آپ کے خیال میں، یا سفارتی محاذ پر ہی اس معاملے کو صرف آگے لے کر چلنا چاہیے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ ڈپلومیسی اینڈ کائنیٹک اینڈ یوز آف فورس آر ٹو سائڈز آف دی سیم کوائن. ٹھیک ہے نا جی. جب آپ یوز آف فورس کرتے ہیں اور اگر جائز طریقے سے کرتے ہیں، اپنی جارحیت کو روکنے کے لیے کرتے ہیں، تو صرف اپنے سفارتکاروں کی آپ مدد کر رہے ہیں، کیونکہ پھر آپ ایک ایسی پوزیشن سے بات چیت کرتے ہیں جو اس میں وزن ہوتا ہے. تو اس وجہ سے یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ صرف ان کو کہتے رہیں. آپ تو 4 سال سے کہہ رہے ہیں، وہ کون سی سن رہے ہیں آپ کی. تو اس وجہ سے اپنی حفاظت کرنا ہمارا حق ہے، ہمیں کرنا چاہیے تھا، ہم نے ٹھیک کیا. اور اس کے بعد سفارتکاری بھی کریں، اور اگر وہ پھر اس کی خلاف ورزی کریں تو آپ پھر ان کو طاقت کا استعمال کر کے دکھائیں. یہی طریقہ ہے دنیا میں جینے کا، ورنہ اس کے علاوہ تو آپ رہ نہیں سکتے. اور ان کو کئی قسم اہمیاں ہیں، میں آپ کو بتاؤں. اب وہ وہاں پہ بھارت میں یہ کہہ رہے تھے صاحب، ان کے انٹرم فارن منسٹر صاحب، کہ جی ہم نے برطانیہ کو شکست دی، ہم نے روس کو دی، امریکہ کو دی. یعنی ایک وارننگ دے رہے تھے کہ پاکستان کیا چیز ہے. بھائی آپ نے بالکل برطانیہ کو شکست نہیں دی تھی. 1878 سے 1880 تک بالکل پٹائی ہوئی تھی افغان فورسز کی. اس کے بعد انہوں نے فورس کیا تھا آپ کے اوپر یہ ایک بفر زون بٹوین رشین زارسٹ رشیا اور برٹش امپائر، اور آپ نے اپنی مرضی سے ڈیورنٹ لائن مانی تھی. عبد الرحمان خان نے مانی. 13 نومبر کو 1893 کو اس کو ریٹیفائی کیا. پھر 1905 میں ان کے بیٹے نے کیا. پھر 1921 میں ان کے پوتے امان اللہ خان نے کیا. تو یہ سب ریکارڈ کا حصہ ہے. اب آپ کہاں سے یہ دوبارہ شوشہ لے کر آگے، اور یہ سارا جو آپ پشتونستان کا ڈرامہ رچاتے ہیں، یہ کون سا پشتونستان؟ بھائی یہاں پشتون تو کہیں زیادہ ہیں آپ سے، اور افغانستان میں پشتون تو صرف 40% ہے. تو آپ یہ کام نہ کیجئے. ایک آزاد ملک ہے پاکستان، آپ ایک آزاد ملک ہیں، ہم آپ کی عزت کرتے ہیں. ٹھیک ہے، پہلے ہم آپ کو اسلام کے ناطے بڑا پاکستان کے لیے ہمیشہ ایک اسلامی دنیا کے لیے ایک نرم گوشہ ہے، ہم آپ کی عزت کرتے رہے. آپ کے کئی ہیروز کو بھی ہم نے اپنا لیا. لیکن اب میرے خیال میں وقت آ گیا کہ افغانستان کو ایک بالکل آزاد ملک کی طرح تصور کیا جائے، اور ان کو کہیں آپ اپنے معاملات کو سیدھا خود کیجئے، اور ہم اپنا جو ہے معاملات کو خود سلجھائیں گے اپنے انداز میں. بالکل. افغانستان جب امریکہ کو معاف کر سکتا ہے، قطر کے ساتھ ہاتھ ملا سکتا ہے، بھارت کے ساتھ جپیاں ڈال سکتا ہے جو ان کے ساتھ مسئلے رہے، اور ہم نے دیکھا کہ ترکیہ جو نیٹو کا ایک بہت اہم رکن رہا، وہی ان پہ بمبارڈمنٹ کرتا رہا، اس کے ساتھ بھی معاملات طے ہو سکتے ہیں. تو ہمارا کیا قصور ہے پاکستان کا جو ان کو ہمیشہ سے ان کی سپورٹ کرتا رہا ہے؟ کیونکہ پاکستان پیار سے، سخاوت سے، مہربانی کر کے کام کر رہا تھا. ان کی وجہ سے تو ہم 25 سال بدنام ہوئے دنیا میں. تو لیکن آپ کو پتہ ہے نا کہ جس پہ احسان کو کہتے ہیں اس کے شر سے محفوظ رہنا چاہیے. اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ کئی بار کچھ لوگ آپ کی اچھائی کو آپ کی کمزوری گردانتے ہیں. تو چنانچہ ان کو ایک غلط فہمی ہے کہ شاید انہوں نے کابل بندوق کی نوک پر جیتا ہے. بالکل ایسا نہیں ہوا. امریکہ خود جانا چاہتا تھا واپس، اور پاکستان کی ان کو اتنی مدد حاصل تھی، اس کی وجہ سے امریکہ ہم سے خفا بھی تھا. اب یہ سمجھتے ہیں کہ اسی بندوق کی نوک پر ہم پاکستان کو آگے بھی 2 آنکھیں بھی دکھا سکتے ہیں. ایسا ہوگا نہیں. اور پاکستان نے میرے خیال میں اس دفعہ اپنی پولیٹیکل ول کا مظاہرہ کر دیا ہے. اور اب چونکہ یہ ہو گیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کی غلط فہمی اب دور ہونی چاہیے، اور یہ سیدھی طریقے سے مذاکرات کی راہ پہ آئیں. یہ دہشت گردی پاکستان میں اور پاکستانیوں کا خون بہانا روکیں، اور اگر نہیں روکیں گے تو پاکستان کو بھی میرے خیال میں اسی قسم کا رویہ اپنانا چاہیے جس طرح بھی ہم نے چند دن پہلے جب انہوں نے ہمارے خلاف جارحیت کی تو ہم نے بتایا کہ ہم کس طریقے سے اپنا دفاع کرنا چاہتے ہیں. سر، افغانستان کے معاملے میں بھارت کا ایلیمنٹ بہت کھل کر اس بار سامنے آیا ہے. باقاعدہ عالمی سطح پر، ریاستی سطح پر اور میڈیا کے حوالے سے بھرپور سپورٹ فراہم کی گئی ہے، اور حسب عادت فیک نیوز سے دونوں ممالک میں اشتعال دلانے میں بھی بھارت کا کردار نظر آیا ہے. آخر کیا وجہ ہے کہ طالبان جو ملا عمر نے بنائے تھے، ان ملا عمر کا ویژن تو کبھی بھی پرو بھارت نہیں تھا، تو اب والے طالبان کیوں مودی کی مسلم دشمن رجیم کے حامی بنے ہوئے ہیں؟
یہ تھوڑی حیرت کی بات ہے ہمیں بھی، کیونکہ طالبان کو ہم نے تو خیر نہیں بنایا تھا جب مجاہدین آپس میں لڑنا شروع ہو گئے روس کے جانے کے بعد یا بیچ میں سے برآمد ہوئے، لیکن پاکستان نے صرف اس لیے ان کی حمایت کی کہ وہاں پہ امن آ جائے. ہم چاہتے تھے ہمارا مغربی بارڈر جو ہے محفوظ ہو جائے، صرف اور صرف اس ایک نیک نیتی سے ہم نے کیا. لیکن یہ خود جسے کہتے ہیں نا کہ انہوں نے آنکھیں بدل لی، اور یہ بجائے اس کے کہ یہ احسان مند ہوتے، انہوں نے اس قسم کی حرکات شروع کر دی جو انہوں نے کی ہیں. اب جب یہ بھارت کی طرف ہوئے تو بھارت تو ماضی میں بھی آپ کو پتا ساری جب سے 1947 سے اس نے استعمال کیا، اور کئی ڈاکومنٹری ایویڈنس ہیں. ایک مائی اینیمیز اینیمی ایک کتاب ہے، اس میں بڑی تفصیل سے لکھا ہوا ہے اویناش پالیوال نے کہ کس طریقے سے دونوں ملکوں کی جو انٹیلیجنس ہے وہ پاکستان کے بلوچستان میں ٹربل کرتی تھی. سیکرٹری آف اسٹیٹ تھے ان کے امریکہ کے چک سیگل صاحب، اور انہوں نے باقاعدہ ایک یونیورسٹی میں یہ بیان دیا کہ کئی سالوں تک ہندوستان یا بھارت جو ہے پاکستان کے خلاف جو ہے وہ فائنینس کرتا ہے پرابلمس کو. اسی طرح ان کے یہ اپنے ایک اسپوکس مین تھے پہلے احسان اللہ احسان صاحب، اس نے بھی ایک بیان ویڈیو بیان دیا ہوا تھا کہ بھائی یہ باقاعدہ انٹیلیجنس دونوں مل کر پاکستان کے اندر ٹیررسٹ اٹیکس کرواتے ہیں. تو یہ ثبوت تو ہے نا ہمارے پاس، یہ تو نہیں ہے کہ نہیں ہے. اب سوال یہ ہے کہ ان کو کیا پتہ نہیں تھا کہ بھارت کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کیسے ہیں کہ یہ جا کے بھارت سے مدد لے رہے ہیں. ان کا یہ خیال ہے کہ ٹو فرنٹ سچویشن ہوگی. بھائی اگر ہم بھارت کو شکست دے سکتے ہیں تو ان کی غلط فہمی دور ہو جانی چاہیے. یہ ہم کو ان کے اندر جا کے آکوپائنگ اسٹیٹ نہیں ہے کہ بھائی جس کے خلاف یہ ریزسٹنس کر رہے ہیں. پاکستان ایک علیحدہ ریاست ہے، اور آپ یہ کیوں کر رہے ہیں یہ والا کام جو دشمنی پر مبنی ہے. تو میرے خیال میں اس دفعہ پاکستان کی طرف سے یہ سارا بیانیہ ہماری جو تاریخ کو جس طرح یہ مسخ کر، یہ ساری باتیں اب میز پر آنی چاہیے. بالکل بالکل سر، غزہ کی بھی بات کرنا چاہیے. ایک تو معاہدہ ادھر ہوا ہے، دوسرا جو غزہ امن معاہدہ وہاں ہوا تھا جس کا بہت ڈھول بھی پیٹا گیا، مگر اسرائیل کی خلاف ورزیاں تو اب بھی جاری ہیں. امریکہ اور دیگر سامن ممالک نے جو غزہ امن معاہدے کی گارنٹیز دی تھی، جب وہ معاہدہ بار بار خلاف ورزیوں کا شکار ہو رہا ہے تو اس سے عالمی سپر پاور کے طور پر امریکہ کی ساکھ اور پھر مشرق وسطی میں اثر و رسوخ کو کس قسم کا نقصان پہنچ سکتا ہے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ اسرائیل تو باز نہیں آ رہا. جی، اسرائیل کا یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو اب اس علاقے کا ہیجمان بنانے کی کوشش کر رہا ہے. اور ٹھیک ہے، اس وقت سارے مسلمان ممالک بھی اس لیے راضی ہو گئے تاکہ وہ جو قتل و غارت کا سلسلہ رک جائے. لیکن اگر وہ نہیں رکے گا تو جو اس کی اگلی منزل تھی، اگلی منزل کیا تھی؟ اگلی منزل یہ تھی کہ بھائی 2 اسٹیٹ سولوشن ہوگا، ابراہمز اکارڈ ہوگا. جی، وہ سب چیزیں تو پھر نہیں ہوگی نا، سب کھٹائی میں پڑ جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ اسرائیل بڑی ہی حماقت کر رہا ہے، اور امریکہ کے اوپر اب یہ فرض ہے، کیونکہ انہوں نے باقاعدہ اس میں کھڑے ہو کے یہ اعلان کیا تھا کہ اسرائیل جو ہے وہ جنگ اب نہیں کرے گا، اور یہ کہ یہاں پہ ہیومینیٹیرین اسسٹنس آئے گی، اور یہ کہ وہ گریٹر اسرائیل والا اب کوئی کسی قسم کا کام نہیں ہوگا. لیکن اگر اسرائیل نے پھر اسی راستے پہ جانا ہے تو پھر تو اس کا مطلب ہے کہ جو لوگ شک کرتے تھے اسرائیل کی نیت پر وہ درست تھے. تو چنانچہ اس وقت دباؤ ہے امریکہ کے صدر کے اوپر بھی، کیونکہ ان پہ بھی بدنامی اتنی ہی ہو رہی ہے جتنی اب اسرائیل کی ہو رہی ہے. تو سر اس کا مطلب یہ کہ پھر امریکہ کے لیے واقعی اسرائیل کو لگام دینا بہت مشکل ہو گیا ہے. کیا واشنگٹن کے پاس کوئی سیاسی، عسکری، اقتصادی ایسی پالیسی نہیں جس سے وہ نیتن یاہو کو قابو کر سکے؟ آخر اس کی کیا وجہ ہے کہ نیتن یاہو مضبوط ہے یا پھر امریکہ کسی طور بلیک میل ہو رہا ہے؟ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی ریسنٹلی ٹرمپ کے خلاف امریکہ میں بھی مظاہرے ہو رہے ہیں کہ وہ بادشاہت چاہ رہے ہیں اور ان کی پالیسیوں کو سخت ناپسند کیا جا رہا ہے. کیا ممکن ہے کہ ٹرمپ کا اقتدار خطرے میں پڑ جائے؟ ایک کتاب لکھی تھی ایک بہت بڑے پولیٹیکل سائنٹسٹ ہیں جان مائر شامر نے، آپ اکثر ان کے یوٹیوب پہ دیکھیں گے پروگرامز، اور انہوں نے جوئش لابی کے اوپر پوری ایک کتاب لکھی، کسی ایک کے ساتھ کو آتھر کیا، اور اس میں انہوں نے بتایا کہ ان کی کتنی طاقت ہے کہ باوجود اس کے کہ اسرائیل اتنا بڑا ظلم کر رہا ہے، جو ہولوکاسٹ جو ہوا تھا نازی جرمنی کا، اس سے بھی پیچھے اس سے بھی آگے نکل گیا. اس کے باوجود تمام کانگریس، تمام فائنینشیل ادارے، تمام میڈیا امریکہ کا، تمام یہ سارے کے سارے اس جوش لابی کے آگے بے بس ہیں. اس وجہ سے اسرائیل جو ہے نا آگے بڑھ کے بولتا ہے، ورنہ اسرائیل کی ایسی کیا مجال ہے. تو اس وجہ سے یہ امریکہ کا جو پورا ایک جوش لابی کا جو ایک پورا نظام ہے، جب تک وہ تبدیل نہیں ہوتا یا کمزور نہیں پڑتا، اس وقت تک جو ہے وہ اپنی عوام کی
देखे ना प्रोटेस्ट इस वक्त शिकागो में, न्यूयॉर्क में कितने बड़े बड़े प्रोटेस्ट हुए हैं। जी, उनकी 2700 आवाज तक नहीं सिटीज सुन में पा रहे। कुछ 7 लाख के करीब अमेरिकन बाहर निकले हैं। जी जी, तो इस वजह से मैं समझता हूँ कि अमेरिका भी एक गैर इखलाकी पोजीशन लिए बैठा है। इसराइल को रोकना उसका फर्ज था, और अगर डोनाल्ड ट्रंप साहब ने ये काम ना किया तो फिर उनका वो जो दावा कि मैं सारी जंगें रुकवाता हूँ, मैं अमन का पैगंबर हूँ, वो फिर खटाई में पड़ जाएगा। और मुझे ये तो नहीं पता कि उनका इक़्तिदार खतरे में पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा। अमेरिका का अपना एक निज़ाम है, बड़ा मजबूत निज़ाम है, 240 साल से चल रहा है। उनके अभी तक किसी इस तरह तो नहीं कभी हुआ कि भाई सदर को इस तरीके से बीच में हटा दें। कभी कभी कुछ दो एक बार ऐसा हुआ इम्पीच होने का, पर अभी तो उनके पास वोट्स हैं, शायद उस तरह नजर नहीं आ रहा कि इम्पीच तो, लेकिन उनके ऊपर इखलाकी दबाव जो है वो बढ़ता जा रहा है दिन ब दिन। ठीक, बहुत शुक्रिया साबिक सेक्रेटरी खारजा और चेयरमैन स्नोबर इंस्टीट्यूट एजाज चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। गुफ्तगू आपने सुनी। वक्त है छोटी सी ब्रेक का, देखते रहिए सुनो राउंड। वेलकम बैक टू सुनो राउंड अप। सुनो राउंड अप के इस हिस्से में हमें ज्वाइन किए अब्दुल्ला गुल साहब है, सरबराह है तहरीक नौजवानान पाकिस्तान। आपको वेलकम करते हैं सुनो राउंड अप में। अब्दुल्ला साहब, तालिबान के इक़्तिदार में आने के बाद हमें उम्मीद थी कि वो बैरूनी ताकतों के एजेंडे से निकल कर एक खुद मुख्तार इस्लामी रियासत बनेंगे, जिसकी गारंटी उन्होंने दोहा मुआहदे में भी दी थी कि, लेकिन अब वो भारत के करीब होकर उनकी प्रॉक्सी बन गए हैं। पाकिस्तान के अंदर हालिया दहशतगर्द हमलों के ताने बाने अफगानिस्तान से मिल रहे हैं। क्या आप समझते हैं कि ये तालिबान रजीम की खामोश रजामंदी से हो रहा है, या वाकई अपने अंदरूनी ग्रोहों पर वो काबू नहीं रख पा रहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, दोनों ही बातें हैं कि उन्होंने जो कमिटमेंट की थी उससे भी जो है वो बाहर आ गए, और साथ ही साथ अपनी आवाम को भी मायूस किया, जो कि जाहिर है वो तो भारत के हवाले से अच्छे जज्बात नहीं रखते रहे। और तीसरी जानिब जो है वो मेरे ख्याल में अंदरूनी ग्रुप बंदी जो है वो भी आड़े आ गई है, और आपस में लड़ाई झगड़ा जो है वो शुरू हो गया है, और ताकत और पैसे का बंदरबांट जो है वो भी एक जगह एलिमेंट मौजूद है। अब इसकी भी तहकीकात होनी चाहिए कि ये जो मुत्तकी साहब हैं, ये बार बार जब जाते हैं भारत यात्रा के ऊपर, तो इनके ज़ाती अकाउंट जो हैं उनके अंदर कितने पैसे डलते हैं और इनको क्या मिलता है। क्योंकि जाहिर है ये जो अभी सोच और फिक्र लेके चल रहे हैं, इसका तो अफगानिस्तान की कौम से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है, दूर दूर तक ना कुरान से वास्ता है ना इस्लाम से वास्ता है। तो फिर ये आखिर किसके एजेंडे पे चल रहे हैं? तो ये तो बड़ी बात वाज़े मेरे ख्याल में आ गई कि इनका एजेंडा जो है वो सिर्फ पैसे का है, और इनको पैसे पे किराए पे जो है वो हासिल किया गया है भारत की जानिब से। और कोई शक व शुबा नहीं है कि भारत अब बराह रास्त जंग का जो है वो मुतहम्मल नहीं हो सकता, अपने प्रॉक्सीज के जरिए वो ये काम कराता है। लेकिन इस सब के बावजूद जाहिर है इस सारे जो अभी हम होपफुल तो होना चाहिए इंसान को, लेकिन दोहा मुज़ाकरात से पहले भी मुज़ाकरात हुए थे, अमेरिका के साथ भी मुज़ाकरात जारी थे, लेकिन साथ ही साथ तालिबान के हमले भी अमरीकी बेसिस के ऊपर जारी थे। इसी तरीके से सोवियत यूनियन के मामले में भी जो है अफगानिस्तान के साथ डायलॉग हो रहा था, लेकिन हमले जो है वो जारी रहे। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि यहाँ भी मामलात जो हैं, जब आपने खुद ही फरमा दिया कि इस टाइम पे बहुत सारे वो ग्रुप्स हैं जो इनके कंट्रोल में नहीं रह गए, और उनके अंदर यही जो है वो ताकत और उसकी जो लालच जो है वो आ चुकी है। अपने मुल्क पे तवज्जो दे नहीं रहे, अपने मुल्क की तामीर और तरक्की, उसकी फलाह और बहबूद, उसके जो लोगों का इस्तेहसाल है उसके ऊपर तवज्जो देते नहीं है, और किराए के लोगों को जो है वो इस्तेमाल करके पाकिस्तान के खिलाफ जो है, जो कलमा गो पाकिस्तान है उसके खिलाफ जो है वो ये जंग मुसल्लत कर रहे हैं। वो भी एक खुफिया जंग, एक छुप के वार कर रहे हैं, बराह रास्त नहीं आ सकते। लेकिन ये भूल रहे हैं शायद इस बात को कि ये जो सोवियत यूनियन था, अमेरिका था या बरतानिया, ये इनके मुल्क में गए थे। पाकिस्तान तो अपने मुल्क में बैठा हुआ है, और अपने मुल्क में अगर हमारे मुल्क में आके जंग के अंदर ये कन्वेंशनल वॉरफेयर का हिस्सा बनेंगे तो बहुत मार खाएंगे, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। पाकिस्तान की भी जो है वो पॉलिसी है। पाकिस्तान जो है वो ज़ाहिर है, हम अपने मुआशी सतह के ऊपर जो हमारे मामलात हैं, अफगान ट्रांजिट ट्रेड का मामला है, इसी तरीके से बॉर्डर के ऊपर जो है हमने अब सख्ती की हुई है, और वीज़े के ऊपर भी जो है पाकिस्तान ने अभी अपनी कुछ पॉलिसीज जो है वादे की हैं। बहरहाल 25 तारीख को तुर्किया के अंदर जो मुज़ाकरात होंगे उसके बाद जो है वो देखते हैं कि क्या बनता है। लेकिन सर, जिस तरह से अफगान सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ जो स्लीपर सेल्स हैं या दहशतगर्द नेटवर्क्स की सरगर्मियों में हम देख रहे हैं कि मुसलसल इजाफा हो रहा है, क्या तालिबान इन नेटवर्क से भी लाइल्म है, या आपको लगता है कि फिर दर पर्दा सहूलतकार का किरदार अदा कर रहे हैं और बस सामने ये शो करार कर रहे हैं कि मे बी दे आर अनअवेयर?
नहीं, दे आर वेरी वेल अवेयर अबाउट इट, बिकॉज आप देख लीजिए कि अभी इनके लिए भी मसला है। 25 से पहले अगर कोई दहशतगर्दाना कार्रवाई नहीं होती, अल्लाह करे, तो इससे तो बड़ा वाज़ेह नजर आएगा कि अफगान तालिबान के हर चीज कंट्रोल में है और उन्हीं के कहने पे दहशतगर्दी होती है, जिसका खुद यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट्स जो है पिछले 4 साल में जो आई हैं वो यही कहती हैं कि 24 दहशतगर्द तंजीम जो है वो वहाँ अफगानिस्तान में अफगान हुकूमत के ज़ेरे साया पल रही है। ये मैं नहीं कह रहा, ये यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट्स कहती हैं। दूसरी जानिब जो है तो ज़ाहिर है टीटीपी इसके अंदर स्पॉइलर है। टीटीपी कोशिश करेगा, दीगर जमातें हैं, जमातुल अहरार है, इसी तरीके से बीएलए है, मजीद ब्रिगेड है, और आपको इल्म है कि इसके अंदर जो है वो दाइश भी मौजूद है। तो ये तमाम ऑर्गेनाइजेशन, आईएसकेपी मौजूद है। तो ये तमाम ऑर्गेनाइजेशन जो है कहीं ना कहीं इनको पाकिस्तान से जो है वो प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि भारत पैसा दे रहा है, लश्कर पालने के पैसे भारत देता है और ये यहाँ कार्रवाइयां करते फिरते हैं। इसलिए आने वाले वक्तों के अंदर जो है वो चीजें वाज़ेह होंगी, लेकिन मेरे ख्याल में पाकिस्तान ने कुछ चीजें बड़ी खुल के बयान कर दी हैं और इसके ऊपर मेरा ख्याल है आलमी बरादरी को पाकिस्तान का साथ देना चाहिए। वो देंगे का जो साथ तो बहुत अच्छी बात है, वो नहीं देंगे तो पाकिस्तान अब जो है वो दहशतगर्दी जीरो टॉलरेंस है। बिल्कुल, ये मुआहिदा अब इससे उसके लिए जो मर्जी कार्रवाई बिल्कुल करनी ठीक। पड़े। सर, भारत की अफगानिस्तान में बढ़ती हुई जो मौजूदगी है इंटेलिजेंस, सरमायाकारी और ताल्लुकात के नाम पर, क्या अब एक स्ट्रेटेजिक री एंट्री नहीं बन चुकी? क्योंकि तालिबान के मोदी हुकूमत से बढ़ते रवाबित को आप किस नज़र से देखते हैं? मोदी जैसे मुस्लिम दुश्मन लीडर के साथ अफगान तालिबान की कुर्बत, क्या ये नजरियाती तजाद नहीं है? गजा में जो लोगों के कत्ल के अंदर जो है मासूम इंसानों की जानें लेने के लिए जो शख्स उसके नेतन्याहू के हाथ मजबूत कर रहा है, ये जाके उसी से गले मिलनी है। इनको शर्म नहीं आई? मसला यहाँ यह है कि इस टाइम पे इन्होंने टाइम बाय किया है मेरी नज़र के अंदर, और उसके अंदर ये अपने ठिकाने जो हैं वो तब्दील करेंगे, अपनी स्ट्रैटेजी को तब्दील करेंगे। दहशतगर्दों के जो ट्रेनिंग कैंप्स हैं उनको जो है हाइड करेंगे, किसी और जगह जो है छुपा देंगे, और इस दौरान में ये अपनी एक नई सोच और फिक्र जो है वो सामने लेके आएंगे। लेकिन नरेंद्र मोदी और इनका जो गठजोड़ है ये ज्यादा देर नहीं चलेगा, ये अननेचुरल अलायंस है, ये ज्यादा देर नहीं रह सकता। अभी नरेंद्र मोदी जो है बड़ा जाके आईएनएस विक्रांत के सफारत ऊपर खाना बात खोल कर रहे रहा हैं है सर अफगानिस्तान में। जी आप फरमाइए। मैंने कहा वो तो सफारत खाना खोलने जा रहे हैं ना इंडिया तो अफगानिस्तान में। तो कर लेना जी, अफगानिस्तान में जो बराह रास्त कुछ नहीं कर सका वो अफगानिस्तान के जरिए क्या कर पाएगा? आ जाए ना। अगर वो उसके देखे ना, वो कहता है कि मेरी 56 इंच चौड़ी जो है वो छाती है, काश के उसके पास 56 ग्राम का जो है दिमाग भी मौजूद होता। उसके पास जो है छटांग भर का दिमाग मौजूद नहीं है। वो आके बात करता है उसको, भाई तो जब सामने आया था तो हमने तेरी फैंटी लगाई थी, अब तू अगर अफगानिस्तान से जाके सोच रहा है कि वो तो बेहतर है हथियार रख दे, पाकिस्तान के साथ तेरा मत्था नहीं लगेगा। तुम्हें जो है ना ये हनूज दिल्ली दूरस्त वाली बात है, अभी दिल्ली दूर है। नरेंद्र मोदी तसल्ली रखो, पाकिस्तान जब तुम आओगे, चाहे दहशतगर्दी की शक्ल में आओगे, चाहे तुम बराह रास्त आओगे, तुम्हारे नसीब में जिल्लत और रुसवाई और अच्छी खासी मार रखी हुई है। हम तुम्हें अभी जो नंदन की तरह जो है ना, जिसके कपड़े तक उतर गए थे और पाकिस्तान ने उसके कपड़े पहना के उसको वापस भेजा था, तुम्हारी हालत उससे भी बुरी होने वाली है। इस बार चाय नहीं मिलेगी, इस बार आपके लिए पूरा खाना बंदोबस्त किया है, और वो भी गाय के गोश्त वाला। ठीक नाज़रीन, वक्त है छोटी सी ब्रेक का, देखते रहिए सुनो राउंड अप। वेलकम बैक टू सुनो राउंड अप। अब्दुल्ला साहब, पाकिस्तान की तो बारहा शिकायत के बावजूद, बल्कि शिकायत के बावजूद तालिबान हुकूमत ने टीटीपी के खिलाफ फैसला कुन इकदामात नहीं किए। क्या ये इस बात का सबूत नहीं है कि तालिबान और टीटीपी एक ही दहशतगर्द नेक्सस का तसलसल है? जी बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि वो इनको कहते हैं कि जी ये हमारे जिस्म की हिस्सा हैं। अब देखें, ये टीटीए कह रहा है, तहरीक तालिबान अफगानिस्तान कहता है कि ये टीटीपी हमारे जिस्म का हिस्सा है। हाँ, एक सूरत के अंदर ये मज़ाकरात जो हैं ये कामयाब होंगे अगर बाकायदा टीटीए जो है उसके मुल्ला हैबतुल्लाह अखुंज़ादा उस लेवल का आदमी अगर ये फतवा जारी करे कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो है वो एक फितना और फसाद है और इसके खिलाफ जो है वो जंग जो है वो बिल्कुल होनी चाहिए, तो मेरे ख्याल में तब तो ये मामला समझ आता है।
اور اگر یہ نہیں ہوگا تو پھر یہ صرف ایک دھوکہ ہے، بیکاز افغانز آر ماسٹرز آف ڈسپشن. یہ دھوکہ دہی کے اندر PhD کی ڈگری رکھتے ہیں. یہ یاد رکھیے گا، یہ خطرناک ایک عمل ہے. ابھی انہوں نے پیسہ کھایا ہوا ہے. تحریک طالبان افغانستان کے پاس پیسے کوئی اس طرح سے نہیں ہے، اپنی ذات کے لیے وہ استعمال کر رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ امریکہ کو اپنا اسلحہ واپس لے جانا چاہیے. یہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہا ہے، خطے کے اندر جو ہے وہ بدامنی کے باعث بن رہا ہے اور طاقت کا توازن جو ہے اس کو غیر مستحکم کر رہا ہے. دوسری جانب جو ہے امریکہ بھی یہ چاہتا ہے کہ وہ کسی صورت افغانستان میں باگرام کے حوالے سے اس کے عزائم تو میرے خیال میں بڑے واضح ہیں. تیسری جانب جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ تمام جو دہشت گردی کا ایک دفعہ دوبارہ افغانستان منبع بن رہا ہے. عالمی دنیا اس کے لیے کیا کر رہی ہے؟ پاکستان اکیلا تو اس کے لیے کافی نہیں ہے نا. ٹھیک ہے ہم لڑ رہے ہیں، ہم لڑتے رہیں گے انشاءاللہ، اور ہم انشاءاللہ تعالی یہ جنگ جیتیں گے، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ پاکستان کو تنہا کر دیا جائے. تو یہ وقت ہے کہ جب عالمی برادری جو ہے اس کو بھی کچھ کرنے کی ضرورت ہے. لیکن پھر طالبان کے سر اندر بھی چیلنجز ہے. طالبان کی جو داخلی تقسیم ہے، جو حقانی گروپ کی ناراضی ہے، پھر کندھاری گروپ کی ایک الگ سوچ ہے اور بیرونی دباؤ ہے. کیا ان تمام عوامل سے آپ کو نہیں لگتا کہ افغانستان ایک بار پھر خانہ جنگی کے دہانے پر کھڑا ہو سکتا ہے؟ کیونکہ آپ ان کی گروپ بندیوں کو بہت بہتر جانتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا یہ آپسی معاملہ اس نہج پر جا سکتا ہے کہ ایک دوسرے کے خلاف ایک الگ اقتدار قائم ہو جائے؟ دیکھیے انہوں نے ملا یعقوب کو بھیجا تھا دوحہ کے اندر مذاکرات کرنے کے لیے، جو پاکستان کے حوالے سے کافی منفی سوچ کا حامل ہے. اب اس آدمی کو کیوں بھیجا گیا؟ یعنی کہ جان بوجھ کے ایک ایسے آدمی کو بھیجا گیا جس کے جو ہے وہ پہلے ہی جو ہے ایک بائسڈ سوچ کے ساتھ چل رہا ہے. دوسری جانب جو ہے وہ حقانی کو کیوں نہیں بھیجتے؟ کیونکہ ان کو یہ ابھی انہوں نے خود افغانستان کے اندر یہ بحث چھڑی ہوئی ہے کہ ابھی حالیہ جو ایئر سٹرائکس ہوئی اس کے اوپر پاکستان کی جانب سے جو بات ہوئی، وہ دہشت گردوں کے جو ٹھکانے تھے اس کو حقانی نے جو ہے وہ بتایا پاکستان کو. تو یہ اندر آپس میں ملا یعقوب کے اور اسی طرح سراج حقانی کے یہ آپس کے معاملات خراب ہیں، اور ظاہر ہے نیچے جو ان کے وار لارڈز ہیں، جو کہ چھوٹے لیول کے وار لارڈز ہیں، ان کی اپنی سوچ اور فکر ہے. ان کے تحریک طالبان افغانستان پاکستان کے ساتھ بھی تعلقات ہیں. بھارت ان کو ذاتی طور پہ بھی پیسے دے رہا ہے ماضی میں، کیونکہ 5 قونصل خانے بھارت نے وہاں بنائے تھے، اور اب جو ہے وہ اپنا جو ہے باقاعدہ سفارت خانہ کھولنے کے لیے جو ہے بات چیت ہو رہی ہے، اور اس پہ تقریباً بات ختم بھی ہو گئی ہے. تو یہ تمام کا تمام جو گٹھ جوڑ ہے، یہ انڈو افغان نیکسس جو ہے، یہ ایک میرے خیال میں خطرناک عمل ہے. لیکن اس میں کوئی انشاءاللہ تعالی ہم سرخرو ہوں گے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہاں یہ اپنی کوشش کر کے دیکھ لیں ایک دفعہ، انشاءاللہ تعالی ہم ان کو جو ہے آخری دہشت گرد کو وہاں ختم کریں گے. یہ ٹاکس کامیاب ہوتی ہیں تو بہت اچھی بات ہے، نہیں ہوتی تو لیکن اس جواب دیں گے. بالکل صحیح سر. ایک اور چیز بھی، سوری ٹو انٹرپٹ یو سر، وقت کی کمی ہے. عبداللہ صاحب، احمد مسعود کی قیادت میں ندن الائنس کے دوبارہ متحرک ہونے کی بھی اطلاعات ہیں. یہ طالبان کے لیے صرف داخلی خطرہ ہے یا اس سے علاقائی طاقتوں ایران، بھارت، روس کے مداخلتی امکانات بھی بڑھ سکتے ہیں؟ ایسے میں پاکستان کی ان سے نمٹنے کی اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے؟ اور کیونکہ سفارتی طور پر تو ان کا بھروسہ نہیں کیا جا سکتا نا. دیکھیں میرے خیال میں افغانستان میں رجیم چینج جو ہے وقت کا تقاضا ہے، اور یہ پاکستان کی تو خواہش پتہ نہیں ہے یا نہیں ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں یہ افغان قوم کی خواہش ضرور ہے. کیونکہ دیکھیں نا، تاجک جو لوگ ہیں، احمد شاہ مسعود جو ہیں وہ ایک بہت لیجنڈری فگر ہیں. ان کا بیٹا احمد مسعود جو ہے وہ باقاعدہ جو ہے کنگز کالج لنڈن کا پڑھا ہوا ہے. تو وہ ان کا ایک فرانس کے ساتھ، دیگر ممالک سے بڑا تعلق ہے، ایران کے ساتھ بڑے اچھے ریلیشن ہیں، تاجکستان کے ساتھ بڑے اچھے ریلیشن شپ ہیں. تو یہ ایک بہت اہم آدمی ہے. اور یہ جتنا بھی شلانگ ٹنل سے پھر آپ آگے آ کے جب پنشیر ویلی چلے جاتے ہیں تو اس طرف جو ہے ان کا ایک بڑا ہولڈ ہے. اب ایسا آپ نے صرف دیکھیں کہ جتنا بھی یہ معاملات چل رہے ہیں، یہ صرف پاکستان کے ساتھ جو بارڈر بیلٹ ہے، جو پکتیا کی طرف ہے، پکتیکا کی طرف ہے، یہ تمام وہ علاقہ ہے. تو جو کندوز اور اس سائڈ کا علاقہ ہے وہ تو ان کے کنٹرول میں نہیں آ رہا. اور یہ بات بڑی
अहमियत की हामिल जो आपने अभी सवाल पूछा कि वहाँ के लोगों के अंदर एक इंतशार आ रहा है और एक बगावत आ रही है कि ये जो हुकूमत है ये तो सिर्फ पश्तून कौम की जो है नुमाइंदगी कर रही है, इसमें बाकी कौमियतों का इस्तेहसाल हो रहा है और उनकी जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको दूर नहीं किया जा रहा। तो ये तो अफगानिस्तान में होके रहेगा। ये हुकूमत अब इनकी ज्यादा देर जो है इस तरह से बरकरार नहीं रह पाएगी। सर, अगर तालिबान हुकूमत हालिया मुआहदे के बाद भी टीटीपी के खिलाफ कार्रवाई नहीं करती तो पाकिस्तान को अपनी पॉलिसी कंटेनमेंट या डायरेक्ट रिस्पॉन्स में क्या तब्दीली लानी चाहिए? क्या पाकिस्तान को तालिबान हुकूमत के साथ अब नरम मिजाज हमसाया की बजाय एक हिसाब मांगने वाली रियासत के तौर पर सामने नहीं आना चाहिए? मेरे ख्याल में हार्ड स्टेट की पॉलिसी तो हमने अपना ली है, सॉफ्ट स्टेट वाला तो कॉन्सेप्ट खत्म हो गया और ऑफेंसिव डिफेंस पॉलिसी को भी हमने देख लिया है। हम प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक डॉक्ट्रिन के ऊपर भी जो है वो चले गए हुए हैं। मेरे ख्याल है अब गुंजाइश नहीं है ना रोजाना वी कैन नॉट लेट पाकिस्तान ब्लीड एवरी डे। इट इज टाइम दैट वी शुड गो फॉर अ डिसाइसिव किल। और जो भी है अगर ये बातचीत के जरिए मुज़ाकरात के जरिए हल होता है बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं है तो अगर घी अगर सीधी उंगली से नहीं निकलेगा तो टेढ़ी करना पाकिस्तान को आता है। बिल्कुल ठीक। बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला गुल, सरबराह तहरीक नौजवान पाकिस्तान मौजूद थे, गुफ्तगू आपने सुनी। आज के प्रोग्राम में बस इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।